अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के अस्मा व सिफ़ात के आज के सेशन में आप सबको खुशामदीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाह के अच्छे अच्छे नामों में से आज हम पढ़ेंगे अल-वाहिद अल-अहद। अल-वाहिद का मतलब है एक अकेला, अल-अहद का मतलब है यकता। सूरत राद में अल्लाह ताला का फरमान है, कह दीजिए अल्लाह ही खालिक है हर चीज़ का और वो अकेला तसल्लुत वाला है। सूरतुल इखलास में अल्लाह ताला का फरमान है, कह दीजिए वो अल्लाह यकता है, यानी कि यूनिक। अल्लाह सुब्हानहू व तआला किन मामलात में यकता और अकेला है? अपनी ज़ात में, अपने नामों, अपनी सिफ़ात में, अपने अफ़आल और तदबीर में, हर तरह से अल्लाह ताला यकता और अकेला है। सूरत शूरा में अल्लाह ताला का फरमान है, उस जैसी कोई चीज़ नहीं और वह सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। सबसे पहले हम देखते हैं कि अल्लाह ताला अपनी ज़ात में अकेला और यकता है। कैसे? कि वो पूरी कायनात में सबसे बड़ा है और इसी तरह से वो सबसे ज़्यादा बुलंदी यानी अपने अर्श पर मौजूद है। ऐसी कोई और ज़ात नहीं है जो इतनी बड़ी हो और इतनी बुलंदी पर मौजूद हो। सूरत रात में अल्लाह ताला का फरमान है, जानने वाला है गैब और हाजिर का, सबसे बड़ा बहुत बुलंद है। सैयदना अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं मस्जिदुल हराम में दाखिल हुआ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकेले देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर बैठ गया। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, कौन सी आयत अफजल है जो आप पर नाजिल हुई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयतुल कुर्सी। अल्लाह की इस वसी कुर्सी के मुकाबले में 7 आसमान इस तरह हैं जैसे बेआबान ज़मीन में कोई छल्ला पड़ा हुआ हो, और फिर अल्लाह की कुर्सी उसके मुकाबले में ऐसी है अल्लाह के अर्श के सामने जैसे कि बेआबान में कोई छल्ले का वजूद हो। यानी हम देखें बेआबान सहरा की मानिंद, सहरा के अंदर एक छल्ले को रख दें तो उसकी क्या हैसियत होगी। तो जितने भी आसमान है वो सारे के सारे अल्लाह की कुर्सी के सामने सहरा में पड़ी अंगूठी की मानिंद है। और फिर इसी तरह से अल्लाह की कुर्सी जो है उसके अर्श के सामने है, सहरा में पड़ी अंगूठी की मानिंद। इससे हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि अल्लाह ताला कितनी बड़ी ज़ात है जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। जो आसमान हमें नज़र आता है ये तो एक आसमान है, आसमान दुनिया, जिसके अंदर हम रहते हैं, और इसके अंदर जितने भी सितारे, सैयारे, इतनी ज़्यादा गैलेक्सीज़, ये सब कुछ नज़र आता है। ये अल्लाह के कुर्सी के सामने कोई हैसियत नहीं रखते। फिर हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ऐसी ज़ात है जो सबसे ज़्यादा बुलंदी पर मौजूद है, ऐसी यूनिक, यकता, अकेली है, अपने अर्श पर मौजूद है। सूरतुल बुरूज में अल्लाह ताला का फरमान है, शान वाले अर्श का मालिक है। इसी तरह से रब है अर्श अज़ीम का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे इजाज़त दी गई कि मैं बयान करूं अर्श उठाने वाले फ़रिश्तों के बारे में। बेशक एक फ़रिश्ते की कान की लो से उसके कंधे तक 700 साल की मुसाफत का फ़ासला है। यानी हम इससे अंदाज़ा करें कि एक फ़रिश्ते की कंधे की लो से उसके कान की लो से कंधे तक 700 साल तक इंसान चलता जाए तो फिर 700 साल की मुसाफत का फ़ासला तय करेगा। और इंसान की एवरेज उम्र कितनी होती है? 100 साल तक तकरीबन, मैक्सिमम अगर हम देखें जो हमें नज़र आती है। और 700 साल तक अगर इंसान चलता जाए तो इतना सा फ़ासला तय करेगा, तो वो पूरा फ़रिश्ता कितना बड़ा होगा, कितनी ज़्यादा बुलंदी पर होगा, और उस फ़रिश्ते ने जिस अर्श को उठा रखा है वो कितनी बुलंदी पर होगा। और अल्लाह ताला अपने अर्श पर मौजूद है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात कितनी ज़्यादा बुलंदी पर मौजूद है। सूरतुल हज में अल्लाह ताला का फरमान है, ये बात बेशक इस वजह से है कि बेशक वही हक़ है और बेशक जिसको वो उसके सिवा पुकारते हैं वो सब बातिल है, वही बुलंद है, बहुत बड़ा है। अल्लाह ताला अपनी ज़ात में कैसा यकता और अकेला है कि निगाहें उसको नहीं पा सकती। सैयदना अबू मूसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे दरमियान खड़े होकर 5 बातों पर मुश्तमिल खुतबा दिया। फरमाया, बेशक अल्लाह ताला सोता नहीं और ना ही सोना उसकी शायान शान है। वो मीज़ान के पलड़ों को झुकाता और ऊपर उठाता है। रात के अमाल दिन के अमाल से पहले और दिन के अमाल रात के अमाल से पहले उसके सामने पेश किए जाते हैं। उसका पर्दा नूर है, अगर वो उस पर्दे को खोल दे तो उसके चेहरे के अनवार जहाँ तक निगाह पहुँचे उसकी मखलूक को जला डालें।
مسروق रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि मैंने सईदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से अर्ज़ की, अम्मी जान, क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब मेराज में अपने रब को देखा था? सईदा आयशा ने फरमाया, तुमने ऐसी बात कह दी है जिससे मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। क्या तुम इन तीन बातों से बेखबर हो? जो शख्स भी इनमें से ये बातें करता है वो झूठ कहता है। जो शख्स कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब मेराज में अपने रब को देखा तो वो झूठ कहता है। फिर सईदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने ये आयत तिलावत फरमाई, सूरतुल अनाम। उसे निगाहें नहीं पा सकती लेकिन वो निगाहों को पा लेता है और वो नहायत बारीक बिन बाखबर है, यानी वो ऐसी ज़ात है, ऐसी यकता है कि निगाहें उसको पा ही नहीं सकती। इसी तरह से सूरत शूरा में अल्लाह ताला का फरमान है, जो सईदा आयशा ने तिलावत फरमाई आयत, किसी बशर के लायक नहीं कि अल्लाह ताला उससे कलाम करे मगर वही या पर्दे के ज़रिए से। फिर हम देखते हैं कि अल्लाह ताला अपने कलाम में यकता और अकेला है। उस जैसा कलाम किसी का नहीं, उस जैसा कोई कलाम बना ही नहीं सकता। फिर जो उसका कलाम है वो समझने के लिए आसान है। सूरतुल इसरा में अल्लाह ताला का फरमान है, आप कह दीजिए कि अगर इंसान और जिन इस क़ुरान के मिसल पैदा करने के लिए जमा हो जाए तो वो इस जैसा नहीं ला सकते, ख्वाह वो एक दूसरे के मददगार ही क्यों ना हो जाएं। अल्लाह का कलाम नसीहत के लिए आसान है। सूरतुल क़मर में अल्लाह ताला का फरमान है, और अलबत्ता तहक़ीक़ हमने नसीहत के लिए क़ुरान को आसान कर दिया है, बस है कोई नसीहत हासिल करने वाला। हम देखते हैं कि बहुत से कलाम, बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जिनको समझना मुश्किल हो जाता है, लेकिन अल्लाह का कलाम आसान है। कैसे आसान है कि कोई भी गैर मुस्लिम उसको अपनी ज़ुबान में पढ़ता है तो ईमान ले आता है। फिर एक दफ़ा जो पढ़ता है, जो सीखने को मिलता है एक दफ़ा पढ़ने पर, अगली दफ़ा पढ़ने पर कुछ और सीखने को मिलता है। इसी तरह से अपनी ज़िंदगी के हालात व वाक़यात के मुताबिक इंसान जवाब पाता है। किसी भी दौर में ये कलाम पुराना नहीं होता। दुनिया के कलाम, दुनिया की बातें, दुनिया की किताबें पुरानी हो जाती हैं, लेकिन ये कलाम हर दौर के मुताबिक बातों को बताता है और ज़िंदगी के हर शोबे की तफसीलात के बारे में बताता है। फिर हम देखते हैं कि अल्लाह ताला अपनी तारीफ़ में यकता है और अकेला है। जैसे उसकी तारीफ़ की जाती है वैसी कहीं पर भी नहीं, किसी की भी नहीं की जाती। कायनात की सब मखलूक़ात उसकी तारीफ़ और उसकी पाकी बयान करती हैं, यहाँ तक कि अर्श उठाने वाले फ़रिश्ते भी। सूरतुल इसरा में अल्लाह ताला का फरमान है, सातों आसमान और ज़मीन और जो कुछ उनके अंदर है सब उसकी तस्बीह करते हैं, और कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि उसकी हम्द के साथ तस्बीह करती हो, लेकिन तुम उसकी तस्बीह को समझ नहीं सकते। बेशक वो हमेशा बुर्दबार और माफ़ करने वाला है। सूरत गाफिर में अल्लाह ताला का फरमान है, जो फरिश्ते अर्श को उठाए हुए हैं और जो उसके गिर्द हैं वो अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह करते हैं और उस पर ईमान रखते हैं और ईमान वालों के लिए इस्तिग़फ़ार करते हैं और कहते हैं कि ऐ हमारे रब, बेशक तेरी रहमत और इल्म हर चीज़ पर वसी है। तू उन लोगों को बख्श दे जिन्होंने तौबा की और तेरे रास्ते की पैरवी की, और इन्हें जहन्नुम के अज़ाब से बचा ले। फिर हम देखें कि अल्लाह ताला अपने अस्मा व सिफ़ात में यकता और अकेला है। जैसे उसके नाम और सिफ़ात हैं वैसी किसी और के भी नहीं। जैसे कि अल्लाह बिल्कुल यकता नाम है, और रहमान, अल-मन्नान, अल-मुस्तआन, इसी तरह से बाकी सारे नाम। और अल्लाह की सिफ़ात की बात करें तो सिफ़ात ऐसी हैं जो हर नाम के अंदर पाई जाती है। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला का नाम है ar-रहमान लेकिन उसके अंदर रहम करने की सिफ़त ही नहीं। वो उसका नाम है अल-मन्नान लेकिन वो अता ही नहीं करता। वो उसका नाम है अल-मुस्तआन लेकिन वो मदद नहीं करता। ऐसा नहीं है। अल्लाह के लिए है अच्छे अच्छे नाम। सूरत ताहा में अल्लाह ताला का फरमान है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, उसी के लिए हैं अच्छे अच्छे नाम। जैसी उसकी सिफ़ात है वैसी किसी की भी नहीं। जैसा वो अल-खालिक है वैसा कोई भी खालिक नहीं। जैसा वो अल-मालिक है वैसा कोई भी मलकियत नहीं रखता। जैसा वो अल-अलीम है वैसा इल्म कोई भी नहीं रखता। जैसा वो अल-बसीर है वैसा कोई देख नहीं सकता। जैसा वो ar-रहमान है वैसा कोई रहम नहीं कर सकता। जैसा वो अस्सलाम है वैसी कोई सलामती पहुँचाने वाला नहीं। जैसा वो अल-मुहैमिन है वैसा कोई और निगहबानी करने वाला नहीं। इसी तरह से बाकी तमाम के तमाम सिफ़ात में अल्लाह ताला यकता है। हम पहली सिफ़त की बात करें, अल्लाह ताला अल-खालिक है, पैदा करने वाला है, अल-खल्लाक है, कसरत से पैदा करने वाला है। उसने आसमान दुनिया को पैदा किया, इसके अंदर सितारे सैयारे इतनी बड़े हुजम के बनाए। इसी तरह से अल्लाह ताला ने ज़मीन को पैदा किया। ज़मीन
ज़मीن کی حیثیت اس کائنات کے سامنے کوئی بھی نہیں، ذرے برابر بھی نہیں، اور اس زمین کے اوپر جتنی بھی مخلوقات بنائی سب کو اتنی تفصیل سے بنایا۔ اسی طرح سے جو نظارے ہم دیکھتے ہیں، جو بھی مخلوقات، صحرا، گلیشیئرز، اسی طرح نباتات کی شکل میں، سب کچھ اللہ تعالیٰ نے تخلیقات کی۔ اسی طرح سے چھوٹی سے چھوٹی مخلوق حشرات کی شکل میں اتنی زیادہ تفصیل سے پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہی ہے۔ انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے اللہ کی قدرت کے نظارے دیکھ کر۔ جہاں اللہ نے اتنی بڑی بڑی مخلوقات پیدا کی، وہاں چھوٹی سے چھوٹی مخلوقات کو بھی تفصیل سے پیدا کیا۔ اس نے پھل اور سبزیوں کو پیدا کیا، وہ الخلاق ہے، مسلسل پیدا کرتا چلا جا رہا ہے۔ ہم گن نہیں سکتے کہ ہم نے اب تک کی زندگی میں کتنے پھل اور سبزیاں کھا لیے، لیکن وہ مسلسل پیدا کیے چلے جا رہا ہے۔ اسی طرح سے ہم ایک اور صفت کے بارے میں دیکھتے ہیں، المالک، الملک، الملیک، وہ بادشاہ ہے، وہ ملکیت رکھتا ہے، پورا اختیار رکھتا ہے آسمان و زمین کی ہر مخلوق پر، اس کے فعل پر، اس کی صفات پر پورا کنٹرول اللہ کا ہے۔ سورۃ المائدہ میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اللہ کے لیے بادشاہت ہے آسمان و زمین کی اور جو کچھ ان کے اندر ہے، اور وہی ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے۔ ہم دیکھیں آسمانی دنیا میں نظام شمسی، اس کے اندر گیلیکسیز ہے، گریویٹیشنل فورس ہے، اس کا جتنا بھی پھیلاؤ ہے، ان کی حرکات سب کے اوپر مکمل اختیار اللہ تعالیٰ کا ہے۔ سورج تبھی نکلتا ہے جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، سورج کے اوپر اللہ کی ملکیت ہے۔ بادل تبھی آتے ہیں، بارش تبھی برساتے ہیں جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، ان کے اوپر اللہ کی ملکیت ہے۔ گلیشیئرز تبھی پگھلتے ہیں جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، اس کی ملکیت میں ہیں۔ اسی طرح سے جمادات اپنی جگہ پر تبھی کھڑے رہتے ہیں جب تک اللہ چاہتا ہے، جب وہ چاہتا ہے تو ان کو بہا دیتا ہے، گرا دیتا ہے۔ سمندر کے اوپر اللہ کی ملکیت ہے، پانی کے اوپر وہ چاہے تو زمین پر چڑھا دے، ہواؤں کے اوپر اللہ کی ملکیت ہے، وہ چاہے تو ہر چیز کو تباہ و برباد کر دے۔ مٹی اور نباتات کے اوپر اللہ کی ملکیت ہے، وہ چاہے تو جس مرضی مٹی سے جو مرضی نباتات اگا دے۔ پھر انسان چاہے جتنی مرضی کوششیں کر لے، اچھی سے اچھی مٹی ہو، اچھے سے اچھے نباتات کو اگا لے، جتنا مرضی فیوریبل ماحول دے دے، لیکن وہ نباتات تبھی اگتے ہیں جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں۔ اسی طرح سے پھل اور سبزیاں تبھی اگتے ہیں تب اللہ تعالیٰ جب چاہتے ہیں۔ ان سب کے اوپر اللہ کی ملکیت ہے، وہ چاہے تو جس مرضی پھل اور سبزی کو جیسا مرضی پیدا کر دے۔ اسی طرح سے ایک ایک پرندے کی زندگی کے اوپر اللہ کی ملکیت ہے، ایک ایک جانور کی زندگی پر اللہ کی ملکیت ہے، وہ جب چاہے جیسے چاہے زندگی اور موت دے دے۔ انسان کی بات کریں تو انسان کی زندگی اور موت پر بھی اللہ کی ہی ملکیت ہے۔ انسان کوئی بھی اپنی جگہ سے، اپنی مرضی سے کسی بھی جگہ پیدا نہیں ہوتا اور اپنی مرضی سے اس دنیا سے نہیں جاتا۔ اسی طرح سے ہر وہ چیز جو انسان کی ملکیت میں ہے، اس کے اوپر بھی اللہ کی ملکیت ہے۔ کیسے؟ جب انسان اس دنیا سے جاتا ہے تو کیا لے کر جاتا ہے ساتھ؟ ہر چیز کو یہی چھوڑ جاتا ہے۔ اصل میں ملکیت تو اللہ کی ہے، وہ چاہے تو کسی اور کو وقتی طور پر ملکیت دے دے جیسے ہمیں دے رکھی تھی۔ پھر ہم دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے افعال اور اپنی تدبیر میں یکتا اور اکیلا ہے۔ ہم نے صفات میں تو 2 صفات کو تفصیل سے دیکھا، اور سارے کے سارے اللہ کے ناموں میں صفات پائی جاتی ہیں، تو ساری کی ساری صفات کو اگر دیکھا جائے تو وہ سب کی سب یکتا ہے، اکیلا ہے ہر صفت کے اندر۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ اپنے افعال اور تدبیر میں بھی یکتا ہے۔ پوری کائنات اللہ کا فعل ہے، اس کے اندر ہر جگہ اللہ کے افعال نظر آتے ہیں، جیسے کہ جیسا وہ پیدا کرتا ہے، موت دیتا ہے، ویسا کوئی نہیں دے سکتا۔ جیسا وہ آسمان سے پانی نازل کرتا ہے ویسا کوئی نہیں کر سکتا۔ جیسا وہ نباتات اگاتا ہے گٹلی کو پھاڑ کر، ویسا کوئی نہیں اگا سکتا۔ جیسا وہ عطا کرتا ہے ویسا کوئی روک نہیں سکتا، نہ ہی عطا کر سکتا ہے۔ جیسی وہ عافیت، آسانی دیتا ہے، ویسی کوئی عافیت اور آسانی نہیں دے سکتا۔ جیسا وہ عدل کرتا ہے، روشنی دیتا ہے، ویسا کوئی بھی نہیں کرتا۔ جیسا وہ انتقام لیتا ہے، جیسی وہ پکڑ کرتا ہے، جیسی وہ آزمائش کرتا ہے، ویسی کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ جیسا وہ آسمانی دنیا پر نزول فرماتا ہے ویسا کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ نیز جتنے بھی اس کے افعال ہیں، اس جیسے افعال کرنے والی کوئی اور ذات نہیں ہے۔ سورۃ المائدہ میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، کہہ دیجئے کیا میں اللہ کو چھوڑ کر ان کی عبادت کروں جو نہیں ملکیت رکھتے تمہیں نفع یا نقصان پہنچانے کی، اور اللہ سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ یکتا اکیلا ہے موسموں کی تدبیر کرنے میں۔ موسم کو جتنا چاہے وہ طویل کر دے، جتنا چاہے قصیر کر دے۔ اسی طرح سے ان کے اندر ہونے والے حالات و واقعات کے اوپر بھی اللہ کا ہی اختیار ہے۔ بارش کی تدبیر اللہ کے فعل میں سے ہے، اس کے اختیار میں ہے۔ دن رات کے آنے جانے کی تدبیر بھی اللہ ہی کرتا ہے، اسی کے اختیار میں ہے۔ انسان کی بات کریں تو انسان اللہ کی سب سے اہم مخلوق ہے، جس کو اللہ نے شعور دیا ہے اپنی پہچان کے لیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یکتا اور اکیلا ہے انسان کی زندگی کی تدبیر کرنے میں۔
جب ایک ہستی اپنی ذات، اپنے کلام، اپنی تعریف، اپنے ناموں، اپنی صفات، اپنے افعال اور اپنی تدبیر میں اکیلی اور یکتا ہے، یہاں تک کہ انسان کی زندگی میں بھی تدبیر کرنے میں اکیلی اور یکتا ہے، تو پھر تمام عبادات کا حقدار کون ہوا؟ کون سی ہستی حقدار ہے کہ اس سے امیدیں باندھی جائیں، اس پر توکل کیا جائے؟ کون سی ہستی انسان کے نفع یا نقصان کی مالک ہوئی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ عبادت خالص اسی کا حق ہے، اللہ کا ہی حق ہے۔ سورۃ الانعام میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، آپ کہہ دیجئے کہ میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت اللہ کے لیے ہے، جو رب ہے تمام جہانوں کا، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں تو حکم دیا گیا ہوں کہ میں سب سے پہلے ہی مسلمان بنوں۔ اللہ کی عبادت، اس کا ذکر انسان کی روح اور دل کی غذا بھی ہے۔ اس کا پروف کیا ہے؟ سورۃ رعد میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، جو لوگ ایمان لائے ان کے دل اطمینان پاتے ہیں اللہ کے ذکر سے۔ آگاہ ہو جاؤ، اللہ کے ذکر میں ہی دلوں کا اطمینان ہے۔ انسان جب اللہ کا حق کسی اور کو دیتا ہے، جیسے کہ نفع نقصان کا مالک دوسروں کو سمجھ لیتا ہے، بزرگوں کو سمجھ لیتا ہے، چھوٹی ہستیوں کو سمجھ لیتا ہے، بتوں کو سمجھ لیتا ہے، یا پھر دوسروں سے امیدیں باندھتا ہے، دوسروں پر ہر معاملے میں توکل کرتا ہے، دوسروں کے لیے اپنی زندگی، وقت، صلاحیتیں لگاتا ہے، دوسروں کے دلوں کا سکون چاہتا ہے اپنی زندگی میں، دوسروں سے ویسی محبت کرتا ہے جیسی اپنے رب سے کرنی چاہیے، تو کیا ہوتا ہے؟ آخر میں انسان کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ رسوائی کے سوا انسان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں آتا، یہاں تک انسان کا ایمان بھی کمزور ہو جاتا ہے۔ آئیے تجدید ایمان کریں، یعنی کہ اپنے ایمان کو تازہ کریں، بادشاہ کائنات کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں، خالص اسی کے لیے اپنی عبادت کریں، اس کے سوا کسی کو اپنے نفع یا نقصان کا مالک نہ سمجھیں، اسی پر بھروسہ کریں۔ آئیے اللہ کو محبت کے ساتھ الواحد الاحد کہہ کر پکاریے۔ فائدہ کیا ہوگا اللہ کو ان ناموں سے پکارنے کا؟ اس کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا، اس کی پہچان ملے گی، اس کے معبود ہونے پر یقین آئے گا، اس کی تعظیم دل میں پیدا ہوگی، انسان کی تنہائیاں دور ہوں گی، یہ سوچ کر کہ ایک ہستی ہے جو ہر وقت موجود ہے، اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونے کی توفیق ملے گی، اور چھوٹی مخلوقات سے توکل ختم ہوگا، دل میں امید اور خوشی پیدا ہوگی۔ کرنے کے کیا کام ہے؟ اللہ کی پہچان کے ساتھ اس کی تعظیم کرنی ہے، اس کی تسبیح، حمد و ثنا کرنی ہے، یہ سوچتے ہوئے کہ کائنات کی ساری مخلوقات کر رہی ہیں تو میں کیا کر رہی ہوں۔ اپنی ذات کے لیے کچھ بھی چاہیے تو اللہ سے ہی مانگنا ہے، اللہ سے اللہ کی شان کے مطابق مانگنا ہے، اپنی حیثیت دیکھتے ہوئے نہیں مانگنا۔ اللہ کے کلام کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے، اللہ سے توفیق بھی مانگنی ہے، کیونکہ اللہ کا کلام نصیحت کے لیے آسان ہے۔ ایمان کی مضبوطی اور اللہ کا ساتھ پانے کے لیے اس کو اس نام سے پکارنا ہے، اسی طرح سے اس کی حمد و ثنا کرنی ہے، سورۃ الاخلاص کو سمجھ کر پڑھنا ہے۔ دوسری چھوٹی ہستیوں کے پیچھے اپنے نفع یا نقصان کے لیے نہیں بھاگنا، مختلف دعائیں پڑھنی ہیں۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کے سوا اس کا کوئی شریک نہیں۔ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اسی کی بادشاہت ہے، اسی کے لیے حمد و تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے۔ اللہم لا مانع لما اعطیت، اے اللہ کوئی منع نہیں کر سکتا اسے جس کو تو عطا کرے، ولا معطی لما منعت، اور اسے کوئی عطا نہیں کر سکتا جس کو تو منع کر دے، ولا ينفع ذا الجد منک الجد، اور کسی دولت مند کو اس کی دولت تیرے مقابلے میں فائدہ نہیں پہنچا سکتی۔ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ، پاک ہے اللہ اور اسی کی تعریف ہے اس کی مخلوقات کی تعداد کے برابر اور اس کے نفس کی رضامندی کے برابر، وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ، اور اس کے عرش کی وزن کے برابر اور اس کی کلمات کی سیاہی کے برابر۔ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، تو پاک ہے اے اللہ اور تیری پاکی کے ساتھ تیری تعریف ہے، تیرا نام بابرکت ہے، تیری شان بلند ہے اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔
الحمدللہ آج کے نام سے آپ نے جو کچھ بھی سیکھا ریفلیکشن ضرور شیئر کیجئے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.